बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों और बुजुर्गों। हम खिलाफत अमवी के 9वें खलीफा यजीद बिन अब्दुल मलिक इब्न मरवान के दिलचस्प जिंदगी और दौर हुकूमत के बारे में बयान कर रहे हैं। इस तालीमी वीडियो में तारीख पर इनकी शराफत और असरात के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। करोड़ वस्ती के इस्लामी तारीख की दुनिया में जाएं और अपने इल्म में इजाफा करें। इस्लामी तारीख के बारे में मजीद जानने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और देखें। तो दोस्तों, यजीद बिन अब्दुल मलिक इब्न मरवान 26 जनवरी 724, जिसे आमतौर पर यजीद दोम के नाम से जाना जाता है, 9वां अमवी खलीफा था, जिसने 720 से लेकर 724 में अपनी मौत तक हुकूमत की। इसके निसब से वकार अमवी खानदान की दोनों हुक्मरानों शाखों की औलाद होने की वजह से सफियानी ने, जिन्होंने 661 में अमवी खिलाफत की बुनियाद रखी और 684 में इनके बाद आने वाले मरवानियों ने इसे इसके सौतेले भाई खलीफा सुलेमान इब्न अब्दुल मलिक ने नामजद किया था। यजीद की पैदाइश अमवी खिलाफत के दारुल हुकूमत दिमिश्क में पैदा हुई। वो खलीफा अब्दुल मलिक और इसके बासर बीवी अतीका, जो यजीद दोम के हम नाम खलीफा यजीद अव्वल की बेटी थी, माखज कभी कभार इसे इब्न अतीका कहते थे। इनकी कुनियत सरपरस्ती अबू खालिद थी और इनके अरफी नाम अल्फता था। यजीद सानी के शुजा निसब ने इसके वालिद के अमवी खानदान की मरवानी शाख को मुस्तरद किया, जो 684 से इख्तिदार में था, और मजीद अव्वल की सफियानी शाख और बाद के वालिद मुआविया अव्वल और अमवी खिलाफत के बानी थे। यजीद की अपनी खिलाफत से पहले फौजी या इंतकामी तजर्बा नहीं था। वो हिजाज, मकबरी अरब, इस्लामी मुकद्दस शहर मक्का और मदीना के घर के मुतअद्दिद दौरों के अलावा शाज़ो नाज़र ही शाम से निकला, जिसमें 715 और 717 के दरमियान एक बार सलार हज के लिए जाना भी शामिल था। इसे अब्दुल मलिक ने मुकम्मल तौर पर अम्मान के इर्द गिर्द के इलाके का कंट्रोल दिया था। इसने अम्मान के इल्मों ज्वार में अलकस्ताल और अब वकार के साराई मोहल्लात बनाए। ये मोहल्लात रवायती तौर पर इसकी खिलाफत से मंसूब है। हालांकि माहिरीन आसार कदीमा का ख्याल है कि यजीद ने इनकी तमीर 720 से पहले शुरू की थी। यजीद ने अपने वालिद खलीफा अब्दुल मलिक और भाई अब्दुल वलीद अव्वल के लिए इराक के ताकतवर वारसराय अलहाज इब्न यूसुफ के खानदान से अजवाजी तल्लुकात कायम किए थे। इसने अलहाज की भांजी उम्मुल अलहाज से शादी की, वो जो मोहम्मद बिन यूसुफ इंशक्फ की बेटी थी। अपने चचा की जिंदगी के दौरान इसने मजीद यजीद के बेटों को जन्म दिया। अलहाज आज जो जवान होकर मर गया और अलवलीद दोम जो बने 743 में खलीफा यजीद की शादी सौदा बिन्त अब्दुल्ला इब्न उमरो से भी हुई थी, जो खलीफा उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की नवासी थी, जिन्होंने यजीद के बेटे और बेटी अब्दुल्ला और आयशा की मां थी। सौदा के कजन साद बिन खालिद बिन अब्दुल उमरो बिन उस्मान को 9वीं सदी के मुअर्रिख ने यजीद पर सबसे ज्यादा असर और रसूख का इस्तेमाल करार दिया है। मजमूई तौर पर यजीद की 2 बीवियां से 6 बच्चे और लौंडी से 8 बच्चे थे। इनके दूसरे बेटे अल-नवान, यह्या, मोहम्मद, अल-नवर, सुलेमान, अब्दुल जब्बार, दाऊद, अबू सलमान, अल-वाम और हाशिम थे। अपनी नस्ल के एतबार से यजीद खिलाफत की जानशीनी का फितरी उम्मीदवार था। खिलाफत की तारीख में इस अरसे के दौरान एक अजीम अरब जचकी का सिलसिला सियासी वजन रखता था, और यजीद ने अपने आप को अपने सौतेले भाइयों से बरतर समझते हुए अपनी मादराना सफियान नस्ल पर फख्र किया। इसने के सौतेले भाई खलीफा सुलेमान ने खलीफा जानशीनी में इनके पहले कजन उमर के बाद मुंतखब किया गया, जिसने 717 से 720 तक हुकूमत की थी। यजीद ने 29 साल की उम्र में अलहाक किया। 9 फरवरी 720 को उमर की वफात के बाद अपने ज्यादातर दौरे हुकूमत में इसने दमिश्क या जिंद उर्दन के फौजी जिला में अपने जागीरों में राइश अख्तियार की, जिसका मरकज तबरास
میں تھا اور تقریباً فلسطین کے بازنطینی صوبے سے میل کھاتا تھا۔ یزید کے الحاق سے کچھ دیر پہلے یا اس کے فوراً بعد تجربہ کار کمانڈر اور عراق اور خراسان کے وسیع مغربی صوبے کا بدنام گورنر یزید ابن مجلد حلب کے قلعے سے فرار ہو گیا، جہاں عمر نے اسے قید کر رہا تھا۔ سلمان کے دور حکومت میں الحاج کا دشمن ابن المہاب الحاج کے خاندان کے افراد یزید کے سسرال والوں کے تشدد اور موت کا ذمہ دار تھا، اور یزید کے الحاق کے زہر ہونے پر انتقامی بدسلوکی کا اندیشہ تھا۔ یزید کا طویل عرصہ سے عراق اور مشرقی خلافت میں ابن المہالب اور مہابی خاندان نے اثر و رسوخ اور عزائم کے بارے میں شکوک و شبہات تھے، جن کی پرورش الحجاج نے کی تھی۔ عمر کے یا یزید کے کمانڈروں کے تعاقب سے بچتے ہوئے ابن مہاب نے بصرہ کی طرف اپنا راستہ بنایا، جو عراق کے ایک اہم گریزن شہروں میں سے ایک تھا، اور اس کے خاندان ازدر امان قبیلے کا مرکز تھا۔ ابن المہاب کے بہت سے بھائیوں اور کزنوں کو شہر پہنچنے سے پہلے گرفتار کر لیا گیا۔ ابن ارتا ابن مہاب کے داخلے کو روکنے میں ناکام رہا اور بعد میں بصرہ گریزن میں اپنی یمنی قبائلی اتحادیوں کی مدد سے شہر کے قلعے میں ابن ارترات کا محاصرہ کر لیا۔ قلعہ قیس مدر کے دھڑے اگرچہ یمن کے روایتی حریف اور ابن مہاب سے ہمدردی نہیں رکھتے تھے، لیکن انہوں نے فعال مؤثر طریقے سے اس کی مخالفت نہیں کی۔ ابن مہلب نے قلعہ پر قبضہ کر لیا، گورنر پر قبضہ کر لیا اور بصرہ پر تسلط قائم کر لیا۔ یزید نے اسے معاف کر دیا، لیکن اپنے محلہ نے اپنی مخالفت جاری رکھتے ہوئے خلیفہ اور شامی فوجوں کے خلاف جہاد مقدس جنگ کا اعلان کیا، جنہوں نے عراق میں اموی حکومت کو نافذ کیا، اور ابن محلب نے آسانی کے ساتھ شہر میں قبضہ کر لیا۔ بصرہ کے اکثر قرآن کے متقی قارئین اور مولوی غیر مسلمان نے ابن محلب کے مقصد کی حمایت کی، ماسوائے ممتاز ماہر الحیات الحسن البصری کے۔ بصرہ کے ایرانی انحصار یعنی فارس اور کرمان نے بغاوت میں شمولیت اختیار کی، اگرچہ خراسان میں نہیں، جہاں قیس مدر کے دستوروں کے صوبہ کی چھاؤنیوں میں محلب یمنی کے حمی دھڑے کے مقابلہ کیا۔ ابن محلب نے عراق کے دوسرے اہم فوجی مرکز کوفہ کی طرف پیش قدمی کی، جہاں اس نے قبائلی میدان میں اس کے بہت سے معزز عرب گھرانوں کی حمایت حاصل کی۔ اس دوران یزید نے اپنے رشتہ داروں، تجربہ کار کمانڈروں مسلمہ ابن عبد الملک اور عباس ابن ولید کو بغاوت کو دبانے کے لیے روانہ کیا۔ انہوں نے ابن محلب کو قتل کیا اور 24 اگست 720 کو کوفہ کے قریب اس کی فوج کو بھگا دیا۔ یزید نے ابن محلب کے کیمپ سے پکڑے گئے تقریباً 200 جنگی قیدیوں کو پھانسی دینے کا حکم دیا، جبکہ ابن محلب کے بیٹے معاویہ نے حکم دیا ابن ارتاد اور اس کے 30 حامیوں کو وصیت میں پھانسی دے دی گئی۔ اس کے بعد اموی حکام نے بہت سے محلہ والوں کو تعاقب کیا اور انہیں قتل کر دیا، جن میں 9 سے 14 لڑکے بھی شامل تھے، جنہیں یزید کے پاس بھیجا گیا اور اس کے حکم سے قتل کر دیا گیا۔ محلبی بغاوت کے کچلنا عراق میں اموی مخالفت عظیم بغاوتوں کا آخری نشان تھا۔ یزید 24 شعبان 105 ہجری 26 جنوری کو جن دمشق کے ڈپٹی ضلع بلقام کے ایک قصبے اربد میں دمشق کے فوجی ڈویژن میں کھانے کی وجہ سے فوت ہوا۔ اس کے بیٹے عبد الولید یا ستیلے بائی شام نے اس کی نماز جنازہ کی قیادت کی۔ یزید نے الولید کو اپنے طور پر جانشین مقرر کرنے کا ارادہ کیا تھا، لیکن مسلمہ نے اس کی جگہ شام کو مقرر کرنے پر امادہ کیا تھا۔ تو دوستو، یہ یہیں پہ ختم ہوتی ہے۔ انشاءاللہ کل ہم نیکسٹ کی بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔